क्या महविश हयात को हामून जादूगर का अवार्ड दिया गया। हसीब पाशा उर्फ हामून जादूगर कहते हैं कि मेरा नाम गायब करके किसी इंतकाल कर जाने वाले फनकार को दे दिया जाता है। मुझे दुख ये है कि जिस वक्त शहबाज शरीफ साहब ने मेरा नाम भेजा प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस के लिए, उनका नाम भी वहां पर रह गया। यार मेरा भी नाम इतने अरसे से जा रहा है, कम से कम हुकूमत तो रिकमेंडेशन करे मेरी। पाशा साहब, ये पहले तो बताएं कि वैसे तो मुकाबला कोई नहीं है, आप तो प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस के मुस्तहिक हैं और उसके लिए नाम भी जाता रहा, ठीक है। और महविश हयात जो हैं वो जाहिर है उनका जॉनरे और है, सारा कुछ चेंज है, लेकिन ये कंपैरिजन क्यों किया जा रहा है? कंपैरिजन आपने शुरू किया, महविश हयात को मिला, आपको नहीं मिला, या लोगों की अपनी राय है? चक्कर क्या चल रहा है? ये बात यूँ हुई थी कि जिस वक्त महविश हयात को मिला तमगा इम्तियाज़, तो एक बड़े सीनियर साफ़ी ने मुझसे कहा कि आपको अवार्ड क्यों नहीं मिला। मैंने कहा जी पता नहीं, मेरा तो नाम जा रहा है 4 साल से यहाँ से पंजाब गवर्नमेंट से। कहते हैं अगर कल की बच्ची महविश हयात को, उस वक्त महविश हयात बजाते खुद कंट्रोवर्शियल थी, उस वक्त मैं नहीं था, उससे पहले उस पर डिस्कस हो रही थी तमाम अखबारात में, चैनल पर, जी कल की बच्ची को मिल गया अवार्ड। मुझे नहीं पता वो कौन लोग थे जो क्रिटिसाइज़ कर रहे थे, मेरा उसके साथ मुकाबला कोई नहीं। उसने ये सवाल किया कि जी महविश हयात को मिल सकता है तो वाई नॉट हामून जादूगर हसीब पाशा। मैंने कहा जी बिल्कुल आप ठीक कहते हैं। ये बात कोई 3-4 साल पुरानी है, गालबन 19 में उसको मिला था और वहाँ पर उस वक्त मेरा नाम भी गया था। अब उसका मेरा मुकाबला कुछ नहीं है, मुकाबला वो कल की बच्ची है, उसने परफॉर्म किया है। बाज़ का तो आप एक सुपर हिट ड्रामे पे आपको अवार्ड दे देते हैं और बाज़ का तो सारी ज़िंदगी का जो रोना है वो बेकार जाता है। उसका नाम गया था तमगा इम्तियाज़ के लिए, मेरा नाम गया था प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस के लिए। देयर इज अ लॉट ऑफ डिफरेंस बिटवीन प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस और तमगा इम्तियाज़। वो उसको मिल गया तो मेरा वो नाम था, तो मुझे नहीं मालूम कि इसका नाम उसका बराबर चलता रहा, मैं नहीं, बेशुमार हमारे दोस्तों ने उसके नाम के साथ शामिल कर दिया। मेरा नाम पंजाब गवर्नमेंट भेज रही है। मुझे दुख ये है कि जिस वक्त पंजाब हमारे जो ग्रुप हमारा डिपार्टमेंट है उसमें बड़े बड़े सीनियर ब्यूरोक्रेट बैठे हुए हैं, बड़े बड़े 16 मेम्बरान हैं उसमें, बड़े सीनियर जो तो ऐसे होंगे जो बचपन में आपके फैन होंगे, आपके ड्रामे देख देख के बड़े हुए। बिल्कुल सारे ही हैं। जिस वक्त मीटिंग में मेरा नाम जाता था तो तकरीबन अगर उसमें 16 हमारे सीनियर मेम्बरान ब्यूरोक्रेट्स हैं तो 15 बंदे मुझे ज़रूर जानते थे कि हाँ यार हमने इसका नाम सुना है, हमने इस बंदे को देखा है। तकलीफ़ की बात यह है कि अगर यहाँ पर इतने सीनियर ब्यूरोक्रेट्स, अगर मेरा नाम नहायत छानबीन के बाद कई जगह पर उसकी स्क्रूटनी होती है, उससे पूछ, जिसका नाम काटें, इन्वेस्टिगेशन करें, ये करें, उसके बाद हमारा नाम पंजाब गवर्नमेंट सेलेक्ट करती है, तो यहाँ से नाम जाने के बाद वो गायब क्यों हो जाता है? क्या उनकी कोई अथॉरिटी नहीं है जो पंजाब गवर्नमेंट के इतने सीनियर ब्यूरोक्रेट इस्लामाबाद जाके गायब हो जाता है? वहाँ पे जाके पंजाब गवर्नमेंट तो हमें भेजती है, हमारा नाम पूरी छानबीन के बाद करती है वो, और वो इतनी ईजी नहीं कहते। उनका बंदा जाता है, इंक्वायरी करता है, इन्वेस्टिगेशन करता है, आवाम से पूछता है कि हामून जादूगर, और रिपोर्ट आती है कि जी 99.9 लोग जो हैं हामून जादूगर के नाम से, उसके किरदार से वाकिफ़ है, उसके बाद नाम जाता है। बल्कि हमने जो काम किया नेशनल एक्शन प्लान पे, मेरी टीम ने काम किया पूरे पंजाब में डेंगू के लिए बड़ा काम किया के लिए। जी डेंगू पे हमारा जब हमने काम किया तकरीबन 15 लाख से 20 लाख बच्चों को डेंगू अवेयरनेस के बारे में बताया, तो उस वक्त वज़ीर आला जनाब शहबाज शरीफ साहब ने मेरा नाम भेजा प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस के लिए। उनका नाम भी वहाँ पर रह गया, उनके नाम के जब मेरा यहाँ से रिकमेंड होकर गया तो वहाँ भी मेरा नाम रह गया कि वो क्यों रह गया कि वज़ीर आला पंजाब मेरा नाम दे रहे हैं कि वहाँ पे फेडरल गवर्नमेंट में, तो वहाँ भी मुझे अवार्ड नहीं मिला। अताउल्लाह कासमी साहब चेयरमैन थे, उन्होंने मेरा ड्रामा देखा, मैं यहाँ लमरा में काम कर रहा हूँ, 13 साल हो गए हैं मुझे यहाँ पर लाइव करते हुए, 9 साल मैंने टीवी पे किया ऐनक वाला जीन। इसमें यूनिसेफ के मैंने 2,500 प्रोग्राम किए यूनिसेफ के पूरे पाकिस्तान में, पहाड़ों पे, और जो जलजल आया था वहाँ जाके बच्चों को मोटिवेट किया कि आपने कैसे आपने दोबारा बहाली की तरफ आना है। ये सारे काम का ये सिला मुझे दे रहे हैं सारे कि बच्चे, एक तरफ आप कहते हैं कि बच्चों के लिए काम नहीं हो रहा, अगर कोई बच्चों के लिए काम करना चाहता है तो उसका नाम आप बार बार डिलीट करते हैं, बार बार उसको गायब करते हैं। क्यों? कौन गायब करता है? कहीं वहाँ भी कोई हामून जादूगर तो नहीं? हामून जादूगर तो शायद छोटा जिन है, वहाँ पे कोई शहनशाह जिन्नात है। अच्छा। कोई, मैं उनको कहता हूँ कि वो भी कोई शहनशाह जिन्नात, हमसे भी बड़े जिन है कि पता नहीं उनको छोटे से जिन का ख्याल क्यों नहीं आता है। मंत्र पढ़ के जो है गायब कर देते आपका? मेरा नाम वो गायब कर देते हैं जी। आपका मंत्र नहीं चलता इस्लामाबाद तक? नहीं जी, मैंने कहा ना कि वहाँ जो बड़े बड़े शहनशाह बैठे हुए हैं उन पे मेरा मंत्र काम नहीं करता, मैं छोटा सा जिन हूँ, बच्चों का जिन हूँ, वो शायद बड़ों के जन्नात हैं। महविश हयात को जो मिला तमगा इम्तियाज़, उस पर कंट्रोवर्सी का तो आपने जिक्र किया, वैसे आप क्योंकि एज एन एक्टर आप क्या समझते वो डिज़र्व करती थी? आपकी इस पे क्या राय है, या आप जानते भी थे उन्हें? मैं तो ये चाहता हूँ कि ये जो भी सिलेक्ट करते हैं उन्हें एक क्राइटेरिया दे देना चाहिए ऑनलाइन कि ये प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस के लिए, तमगा इम्तियाज़ के लिए ये क्राइटेरिया अगर आप इस पर पूरा उतरते हैं तो आपको दे दिया जाएगा, ताकि लोगों में शक शुबात पैदा
زیادہ نہ ہو، وہ یہاں پر نہیں ہے۔ اگر میرا نام 4 دفعہ جا چکا ہے تو مجھے بتائیں کہ آپ کی ACR جس طرح ہوتی ہے کہ ریورس ریمارکس آ جائیں تو آپ کو بتاتے ہیں کہ جی ایڈورس ریمارکس آئے ہیں، آپ میں یہ خامی ہے، مجھے بتائیں۔ اگر پہلی دفعہ میرا نام ریجیکٹ ہوا ہے تو مجھے بتائیں کہ جی آپ کا نام بار بار آ رہا ہے تو اس میں آپ کی یہ خامیاں ہیں، آپ اس کو فلفل نہیں کرتے۔ میں اس کو یہاں تو میں آرام سے بیٹھ جاؤں تو یہاں میں اس کو دوبارہ نہ بھیجوں۔ مجھے یاد ہے کہ ہمارے ایک FIA کے دوست تھے فواد صاحب، انہوں نے بتایا وہ صرف اس لیے بحال ہو گئے اپنی نوکری پہ، وہ کہتے ہیں کہ جی ہر سال وہ اپلائی کرتے تھے، ہر سال وہ اپیل کرتے تھے، انہوں نے کہا جی یار یہ بندہ اتنی متواتر اپیلیں کر رہا ہے، چلو اس کو بحال کر دو۔ تو یار میرا بھی نام اتنے عرصے سے جا رہا ہے، کم از کم حکومت تو ریکمنڈیشن کرے میری کہ بچوں کے لیے کام کرنے والا واحد ہامون جادوگر ہے، زکوٹا جین ہم میں چلا گیا، بلبتوڑی چلی گئی، کرنانی چلی گئی، خدارہ مرنے کے بعد ایوارڈ نہ دیں۔ وہ صرف افواج کا حق ہے، ہماری پاک افواج کا جو شہداء ہوتے ہیں ان کو آپ تمغہ وہ دیتے ہیں، نشان حیدر دیتے ہیں۔ کم از کم جو آرٹسٹ لوگ ہیں ان کو ان کے جیتے جی ایوارڈ دے دیں تاکہ وہ ایک تو ان کی تھوڑی سی عمر لمبی ہو جائے، وہ بیماریوں سے بچ جائیں اور سسک کر نہ مرے وہ۔ اور ظاہر ہے یہ آگے آنے والوں کے لیے بھی ایک موٹیویشن ہوتی ہے، ایک رول ماڈل سیٹ ہو جاتا ہے کہ ظاہر ہے اگر ہمارے ملک میں ایک آرٹسٹ کی قدر ہے تو اس کے بعد نئے آرٹسٹ جو ہے جنم لیتے ہیں۔ آرٹسٹ تو خیر ہوتا ہی پیدا ہوتا ہے، پیدائشی ہوتا ہے، لیکن کم از کم وہ اپنے آپ کو پالش کرتا ہے، ابھارتا ہے۔ مہوش حیات کے تمغہ امتیاز سے آپ کا ویسے میری رائے میں کوئی کمپیریزن نہیں ہے، وہ ایک علیحدہ چیز ہے، اس کو لوگ کمپیئر کر رہے ہیں، لیکن وہ جو آپ کا پرائڈ آف پرفارمنس ہے، نام جاتا ہے، وہ اس کے بعد جاتا کہاں ہے؟ کسی نہ کسی کو تو ملتا ہے، کس کو ملتا ہے؟ سر ملتا تو بے شمار لوگوں کو، اور اس میں سے اگر یہاں سے میرا نام گیا اس سال میں تو وہ نام جو مجھے بتایا جاتا ہے کہ جی اس میں مرنے والوں کو دے دیے جاتے ہیں ایوارڈ، کہ یہاں سے باقاعدہ 60 کاپیاں 2-4 دن پہلے میرے گئی ہیں یہاں سے کہ جناب آپ کا نام ریکمینڈ ہو گیا۔ جب 60 سیٹ بنتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ بندہ فلفل کر گیا ہے اور یہ اس کا نام آ گیا ہے۔ مطلب ایک ہفتہ پہلے تک اگر 60 سیٹ جا رہے ہیں میرے تمام بایوگرافی کے، میرے ریسرچ جو کچھ میں نے کام کیا ہے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہمیں ایوارڈ مل جائے گا، لیکن وہ نہیں ملتا۔ خیر میں کیا کروں، ہمارے انیس بھٹی صاحب کا بہت بڑا نام ہے، ان کو نہیں ملا۔ منور ضیف صاحب بہت بڑے تھے، ان کو نہیں ملا۔ اور اس کے علاوہ یہ مسرور ہمارے انور ہیں، سونی دھرتی اللہ رکھے، ان کو نہیں ملا۔ نثار بھٹ جو ون مین شو کا بادشاہ تھا، اینک والا جن میں جس نے امرو یار کا رول کیا ہے، اس کا اتنا کنٹریبیوشن ہے، پوری دنیا وہ گھوم کر آیا، اس کو نہیں ملا۔ تو یہ جو ہے کہ شاید ان کا نام نہیں گیا، اس لیے وہ آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ جب آپ کسی چیز کا مزہ چکھ لیتے ہیں نا، پھر آپ اس کی طلبی رہتی ہے۔ چونکہ میرا نام مجھے بھی نہیں پتا تھا کہ یہ پرائڈ آف پرفارمنس کیا ہوتا ہے۔ طاولہ قاسمی جب چیئرمین تھے الحمرہ کے، انہوں نے میرا ڈرامہ دیکھا، ایک دفعہ نہیں، انہوں نے 3 دفعہ میرا ڈرامہ دیکھا۔ انہوں نے کہا کہ جتنا آپ کام کر رہے ہیں آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ کا نام پرائڈ آف پرفارمنس کے لیے جایا جائے، اور انہوں نے اپنے سگنیچر کے ساتھ پہلی دفعہ، دوسری دفعہ، تیسری دفعہ میرا نام ریکمینڈ کیا۔ اب بھی جا رہے ہیں یا بھیجنا چھوڑ دیا؟ تو مایوس ہو کہ میں نے نہیں بھیجا کہ اگر کوئی وہاں پہ جب تک کوئی سفارش نہ ہو، واقف نہ ہو، ان کو نہ سمجھ آئے کہ میں کون ہوں، اس وقت تک میں نے نام نہیں بھیجنا۔ تو میں سوشل میڈیا پر یہ چیزیں بھی چل رہی ہیں، ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ حزیب پاشا کو نہیں مل رہا، جو انتقال کر جاتے ہیں آرٹسٹ ان کو مل رہا ہے۔ تو یہ کیا واقعی یہ پاکستان میں یا ہمارے سوسائٹی میں یہ ٹرینڈ ہے کہ مرنے کے بعد قدر ہوتی ہے آرٹسٹ کی یا فنکار کی؟ جی جب زندہ تھے تو سازشیں ہوتی رہیں ہمارے خلاف، مر گئے تو تعزیتی اجلاس ہونے لگے۔ خدا را آپ فنکاروں کو بچا لیے، ان کو جیتے جی جب آپ ان کو حق دے دیتے ہیں۔ یہ گھروں میں کیوں بیٹھ چنتے ہیں فنکار؟ اب وہ گھروں میں اس لیے بیٹھتے ہیں کہ ان کے لیے کام نہیں ہے، ان کے لیے پیسے نہیں ہیں، نہ آپ امداد دیتے ہیں، نہ مدد دیتے ہیں ان کو، تو نہ داد دیتے ہیں، تو وہ کیوں نہ وقت سے پہلے مریں گے؟ زکوٹا جن قسم پرسی کی حالت میں مر گیا، بل بطوڑی قسم پرسی کی حالت میں، کرنانی چورے رائٹر حمید صاحب سارے ہی ایسے مرے ہیں۔ تو بعد میں آپ ان کو جا کے گھروں میں 10-10 20-20 لاکھ دیتے ہیں۔ خدا را یہ ان کی زندگی میں ان کو دے دیں، ان کے لیے چھوٹے چھوٹے گھر بنا دیں، ان کو یہ کنٹین کے 5 روپے کا کپ چائے کا دے دیں، ان کو چھوٹے چھوٹے یہ سہولتیں دے دیں۔ مجھے یقین ہے کہ یہ فنکار بڑا خوش رہے گا۔ ان کے لیے کوئی ڈرامے شروع کر دیں، چاہے اینک والا جن اور جادوگری دوبارہ شروع کر دیں، ان کو گھروں سے بلاتے رہیں۔ یقین کریں کہ فنکاروں کی عمریں لمبی ہو جائیں گی اور ان کے چہروں پہ آپ کو مسکراہٹ نظر آئے گی، وہ مسکراہٹ جو یہ آپ کو دیتے ہیں۔ عمومی طور پر ہم نے دیکھا کہ آپ تو ماشاءاللہ فائنینشلی ٹھیک ہیں، سٹیبل ہیں۔ جو فائنینشلی سٹرونگ نہیں ہوتا تو وہ مدد کی اپیل کرتے ہیں۔ آپ تو کوئی پیسہ بھی نہیں مانگ رہے، آپ تو صرف اپنا وہ حق مانگ رہے ہیں، تو اس میں اتنی تاخیر کیوں؟ سر وہ اس لیے مانگ رہا ہوں کہ مجھے خود ہی انہوں نے کہا کہ جتنا آپ کام کر رہے ہیں کوئی نہیں کر رہا۔ میں تو اس کے لیے بھی خاموش تھا، میں نے کوئی ڈیمانڈ نہیں کی تھی، لیکن جب ایک چیئرمین آپ سے کہہ رہے ہیں، الحمرہ کے جو ہے ہمارے سینئر ہیں چیئرمین کہہ رہے ہیں کہ نہیں یار آپ کا حق بنتا ہے، مجھے تو انہوں نے کہا کہ آپ کا حق بنتا ہے، آپ جانا اپلائی
करें वहाँ पे। तो फिर मैंने उनके कहने पे अप्लाई किया। तो मरने वालों को ना दें, यही मेरी ख्वाहिश है कि जो मर गए हैं ये उनको ज़िंदगी में दे दें, मरने के बाद ना दें। ये सिर्फ अफवाज पाकिस्तान पे छोड़ दें कि जो शहीद होते हैं बॉर्डरों पे, जो अपनी जानें कुर्बान करते हैं, उनको आप ज़रूर निशान हैदर दें, लेकिन फ़नकारों के लिए कैटेगरी थोड़ी सी मुनफरिद करें, जिंदा उनकी ज़िंदगी में दें, ज़िंदगी में ताकि उन्हें पता चले कि हमें ये एजाज़ दिया गया है, हम डिज़र्व करते हैं। देखें ये छोटी सी बात है कि आर्टिस्ट स्पोर्ट्स फंड है हमारा यहाँ पे, जो फनकारों को दिया जाता है पंजाब के, जो मैं जानता हूँ उनको, और वो ये है कि 50 साल से जिसकी उम्र ज़्यादा होगी उसको आर्टिस्ट स्पोर्ट फंड में शामिल करते हैं, कि उसको महाना देते हैं या यकमुश देते हैं। तो ये कैटेगरी आपने फिर उसमें क्यों नहीं रखी प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस? उसमें आप 25 साल माविश शुजात को भी कंसीडर कर लेते हैं, और भी कई लोग हैं जो कोई एक सीरियल पे, एक ड्रामे पे आप उनको दे देते हैं, फिर उसमें भी उम्र की कैद करें आप अगर नहीं चाहते तो ये डिफरेंस जो है ना, इसको ख़त्म करना चाहिए। नेशनल इलेक्शन प्लान में आपने क्या क्या काम किए? जी, नेशनल एक्शन प्लान का बुनियादी मकसद क्या था? हमने बच्चों को मोटिवेट किया है कि नेशनल एक्शन प्लान है क्या, मुल्क में अमन कैसे होना है, आपका हक क्या है, आपकी ज़िम्मेदारी क्या है, वो हमने सारा कुछ बताया बच्चों को। ड्रामे की शक्ल में पूरा ड्रामा हमने तैयार किया, और पंजाब के तमाम डिवीजन में जाके हमने 44 शो किए हैं, और वो आर्मी के स्कूलों में किए हैं, आर्मी के अफसरान की सरबराही में किए हैं। पंजाब आर्ट्स काउंसिल ने उसका अरेंज किया था। इतना अच्छा इम्पैक्ट था कि वो हमने उसको ज़िंदा रखा उसमें। ये इसी तरह हमने डेंगू पे किया, इस तरह यूनिवर्सिटी पे किया कि सेहत और सफाई के बारे में, आर्सेनिक मिल पाने नहीं पाना, बच्चों को जो लोग बाहर बेचते हैं उनको नहीं बेचने देना, कौन कौन सी बात है जो हमने नहीं की। जब ज़लज़ला आया है तो उसमें जाके हमारी टीम ने मोटिवेट किया है, जब मुशर्रफ के दौर में, कि बच्चे डरे हुए थे, खौफज़दा थे, वो नहीं आ रहे थे स्कूलों में, कॉलेजों में, उन्होंने अपने कोलीग्स को मरते देखा, टीचर को खून में लथपथ देखा, तो वो डरे हुए थे। तो वहाँ से ट्रॉमे से निकाला हम लोगों ने वहाँ पर जाकर यूनिसेफ के तहत 2200 शो किए कि बच्चों आपने डरना नहीं, हुकूमत आपके लिए बहुत कुछ कर रही है, हम यहाँ पे चिड़ियाघर बनाएंगे, सहूलतें देंगे, मकान तमीर करेंगे, और स्कूलों में ये सहूलतें देंगे। हमने उनको मोटिवेट करके दोबारा उस हालत में लेकर आए। लेकिन आपको किसी ने मोटिवेट नहीं किया? कुछ नहीं, हमें नहीं कुछ किया, सारा यही तो है।